दोस्तों, इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसके साथ कभी कोई हादसा पेश ना आया हो, और बाज़ औक़ात ये हादसा जानलेवा भी होते हैं। लेकिन कुछ लोगों की किस्मत इतनी तगड़ी होती है कि वो इन्हें मौत के मुंह से भी वापस खींच लाती है। ठीक ही तो कहते हैं, अल्लाह मेहरबान तो बंदा पहलवान। आज की इस वीडियो में हम आपकी मुलाकात चंद ऐसी ही लोगों से कराएंगे जिनकी किस्मत देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। ताहम वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे हमारा एक छोटा सा सवाल कि आप हमारी ये वीडियो किस मुल्क और किस शहर से बैठकर देख रहे हैं, कमेंट्स बॉक्स में अपने शहर का नाम जरूर टाइप कीजिएगा। दोस्तों, ये पहला वीडियो है चीन के खतरनाक ब्रिज का, जहां इसे पार करते वक्त उस शख्स की सेफ्टी के लिए लगी उसके पीछे की रस्सी टूट गई, लेकिन ये शख्स इस बात से बिल्कुल अनजान था और सही सलामत इस ब्रिज को पार कर गया। इसके बाद ये वीडियो पूरी दुनिया में वायरल हो गई। दोस्तों, ये ब्रिज इतनी ऊंचाई पर था कि अगर गलती से वो वहाँ से गिर जाता तो उसका बचना नामुमकिन था। दोस्तों, बच्चों को संभालना बहुत मुश्किल होता है। अब इस वीडियो को ही देख लीजिए, जहाँ एक माँ अपने छोटे से बच्चे को लेकर लिफ्ट से बाहर निकलती है। तभी उसका बच्चा माँ से हाथ छुड़ाकर फ्लोर की रेलिंग से नीचे झांकने लगता है। तभी उसका पैर लड़खड़ा जाता है और वो जैसे ही तीसरी मंजिल से गिरने वाला होता है, तभी उस बच्चे की माँ फुर्ती से उस बच्चे का पैर पकड़ लेती है और उसे नीचे से गिरने से बचा लेती है। वैसे दोस्तों, इस बच्चे की किस्मत अच्छी है क्योंकि उसकी माँ उसके साथ थी, वरना इस नादान के साथ कुछ भी हो सकता था। दोस्तों, इस ट्रक को चलाने वाले आदमी को लग रहा था कि तेजी से ट्रक चलाकर रेलवे फाटक के बंद होने से पहले फाटक पार कर लेगा, लेकिन बाहर निकलने के बजाय वो तो बुरी तरह से इसके दरमियान ही फंस गया और अब उसे ट्रेन की टक्कर से कोई नहीं रोक सकता था। दोस्तों, ट्रेन के इस टक्कर में इस पूरे ट्रक का सिर्फ अगला केबन ही बच पाया और अपनी अच्छी किस्मत की वजह से ट्रक ड्राइवर बच गया और सही सलामत ट्रक से बाहर निकल आया। दोस्तों, आपको जानकर हैरानगी होगी कि इस खतरनाक हादसे के बावजूद भी इस शख्स को एक भी खरोश तक नहीं आई, लेकिन शायद इसी ही तो किस्मत कहते हैं। दोस्तों, ऊंचे पहाड़ों से स्पेस जंपिंग एक मजेदार मगर एडवेंचरस स्पोर्ट्स है, लेकिन कई लोगों के लिए ये एडवेंचर भी कम पड़ता है। शायद इसीलिए जंपर ने इस स्टंट को और भी ज्यादा खतरनाक बनाने के लिए कुछ इस तरह का जुगाड़ बनवाया। दोस्तों, यहाँ जंपर किसी गायनामिस्ट की तरह इस लोहे के डंडे पर घूमता हुआ पहाड़ से जंप लगाने वाला था, लेकिन दोस्तों उसका ये जुगाड़ थोड़ा कमजोर निकला और जंपर अचानक पहाड़ से नीचे गिर गया। दोस्तों, एक लम्हे के लिए इसकी पूरी टीम को ये लगा कि उन्होंने अपने साथी को खो दिया है, लेकिन शायद इसकी किस्मत अच्छी थी और वो ऐन मौका पर अपने पैराशूट को खोलने में कामयाब रहा और पहाड़ों से टकराने से बच गया, जिससे उसकी जान बच गई। दोस्तों, अक्सर कुछ लोग अपने काम को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लेते हैं, लेकिन अगर मैं इस फोटोग्राफर की जगह होता तो अपने काम को छोड़कर अपनी जान बचाने की सोचता। दरअसल इस नौसिखे फोटोग्राफर को कार रेसिंग के दौरान फोटो क्लिक करने का काम मिला था और यहाँ इसने मौत को बेहद करीब से देखा। दोस्तों, अब जरा इस वीडियो को देखें। एक रनवे पर ये लड़की मिनी मोटरसाइकिल चला रही है और एक आदमी इसको फिल्मा रहा है और तभी एक प्लेन उनके सामने आ गया जो उसके सर को छूता हुआ ऊपर से गुजर गया। देखने पर ऐसा लग रहा था कि यहाँ हादसा होकर रहेगा, लेकिन दाद दीजिए इस पायलट को जिसने लड़की की जान बचा ली। ये लड़की खुशकिस्मत थी जो पायलट ने सही वक्त पर इसे रनवे पर देख लिया था। दोस्तों, आज तक आपने कई जबरदस्त ड्राइवर देखे होंगे, लेकिन इस जनाब जैसा शायद ही कोई देखा होगा जो लकड़ी के पतले ट्रैक पर वैन चलाते हुए ब्रिज पार कर गए। सोचिए, अगर इनका अंदाजा जरा भी गलत होता तो इनकी गाड़ी का यहाँ से गिरकर सत्यानाश हो जाता। दोस्तों, कई ऐसे लोग भी होते हैं जो सिर्फ एक फोटो के लिए कुछ भी कर गुजरते हैं। इस वीडियो क्लिप में आप देखेंगे कि कैसे ये खूबसूरत लड़की ट्रेन के सफर पर अपने फोटो क्लिक करवाने के लिए बहुत एक्साइटेड है, लेकिन इस दौरान वो अपना सर ट्रेन की खिड़की में फंसा बैठती है। तभी एक दूसरी तरफ साथ वाली ट्रेन पटरी पर आ जाती है और तभी एन वक्त पर ये लड़की किसी तरह अपना सर खिड़की से बाहर निकाल लेती है, नहीं तो इसकी जान जाना तय था। दोस्तों, ये वीडियो एक रेलवे स्टेशन की है। इस वीडियो पर आप देख सकते हैं कि कैसे एक शख्स चलती ट्रेन में से उल्टा उतरने की कोशिश करता है। क्या आपने कभी ऐसा किया है? ये जानलेवा भी हो सकता है, जैसे इस शख्स के साथ हुआ। ये शख्स जैसे ही ट्रेन से उतरता है तो उसके पैर लड़खड़ा जाते हैं और ये ट्रेन से गिर जाता है और तभी एक पुलिस वाले की नजर इस पर पड़ती है और वो उसे टाइम पर खींच लेता है। अगर ये पुलिस वाला मौके पर मौजूद न होता तो ये शख्स इस ट्रेन के नीचे आ जाता और इसके साथ क्या होता आप बखूबी जानते हैं। दोस्तों, शायद आपको पता हो कि मोटरसाइकिल को डेथ राइड भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें हादसे का
ہمیشہ بہت ہی زیادہ خطرہ ہوتا ہے، اور ٹریفک رولز میں یہ بات بار بار کہی جاتی ہے کہ موٹر سائیکل پر 1 یا 2 لوگ ہی بیٹھیں، مگر ہمارے ہاں اسے موٹر سائیکل کم اور ٹرین زیادہ سمجھا جاتا ہے، مطلب جتنے لوگ لوڈ کر سکتے ہیں کر لیں، اور ساتھ میں گھر کا سامان بھی رکھ لیں۔ اکثر اوقات اوور لوڈنگ کی وجہ سے حادثے ہو جاتے ہیں۔ اب اس شخص کو ہی دیکھ لیں، اوور لوڈنگ کی وجہ سے ساتھ سے گزرنے والی گاڑی کی ہلکی سی سائیڈ لگنے پر یہ اپنا توازن نہ سنبھال سکا اور پیچھے بیٹھے دونوں لوگ مرتے مرتے بچے۔ ان کا معصوم بچہ 22 ویلر ٹریلر کے نیچے آتے آتے بچا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بائک کو بائک سمجھیں، ہوائی جہاز نہیں۔ دوستو یہ ویڈیو سوئٹزرلینڈ کی ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں آنے والے زیادہ تر ٹورسٹ ہینگ گلائڈنگ کا مزہ لینے کے لیے ہینگ گلائڈر کے ساتھ تجربہ کار پائلٹس کے ساتھ ہینگ گلائڈنگ کا مزہ لیتے ہیں۔ ایسے ہی 2018 میں ایک ٹورسٹ کے ساتھ ہینگ گلائڈنگ کا سب سے خطرناک واقعہ پیش آیا جب پائلٹ غلطی سے اس کی سیفٹی بیلٹ کو ہینگ گلائڈر کے ساتھ اٹیچ کرنا بھول گیا تھا۔ انہوں نے 4000 فٹ بلند پہاڑ کی چوٹی سے ٹیک آف کیا تھا۔ اس شخص نے زمین سے ہزاروں فٹ بلندی پر تیز ہواؤں سے مقابلہ کرتے ہوئے ایک ہاتھ سے گلائڈ کا ہینڈل پکڑے اور دوسرے ہاتھ سے پائلٹ کی پینٹ کو پکڑے موت کو کیسے شکست دی آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں۔ سچ میں یہ شخص بہت ہی زیادہ لکی تھا۔ دوستو کار ریسنگ دنیا کی خطرناک کھیلوں میں سے ایک ہے۔ صرف 2011 میں کار ریسنگ سے 40 لوگ مرے ہیں اور ہزاروں ہر سال زخمی ہوتے ہیں، مگر کبھی کبھی یہ کھیل کھلاڑیوں سے زیادہ تماشائیوں کے لیے خطرناک بن جاتے ہیں، اور ایسا ہی اس ویڈیو میں ہوا ہے۔ یہ لوگ خطرناک سپیڈ سے آتی بے لگام گاڑی سے بال بال بچے۔ سچ میں یہ سب بہت ہی زیادہ لکی تھے۔ دوستو کہتے ہیں کہ والدین اپنی اولاد کو جان سے بھی زیادہ عزیز رکھتے ہیں، لیکن جو ویڈیو کلپ ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں اس ویڈیو میں خود والد کی لاپرواہی نے اس کے بچے کی جان مشکل میں ڈال دی تھی۔ اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کار کے ارد گرد 2 بچے اپنے کھیل میں مگن ہیں اور ان پر کسی کی نظر نہیں ہے۔ ان میں سے ایک چھوٹا بچہ کار کے آگے آ کر کھیلنے لگا اور ڈرائیور کی نظر سے اوجھل ہو گیا، اور پھر کار کا مالک اس بات سے لاعلم کہ اس کی گاڑی کے آگے ایک بچہ کھیل رہا ہے گاڑی کا دروازہ کھولتا ہے، ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتا ہے اور گاڑی بگا کر لے جاتا ہے۔ گاڑی پوری سپیڈ کے ساتھ بچے کے اوپر سے گزر جاتی ہے اور پاس کھڑے فیملی ممبرز کو اس بات کا احساس اس وقت ہوتا ہے جب قدرت کا غیبی ہاتھ اس بچے کی جان بخشی کو آ چکا ہوتا ہے۔ یہاں پر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ بچہ خوش قسمت تھا کہ گاڑی کے درمیان آیا، ورنہ اگر گاڑی کے آگے ٹائرز اس کے اوپر سے گزر جاتے تو پھر کیا ہوتا۔ دوستو دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی جان کی پرواہ کیے بنا ایسے سٹنٹ کرتے رہتے ہیں جو دوسروں کو حیران کر دیتے ہیں۔ اکثر ایسے لوگوں کو لوگ بہادر کہتے ہیں، لیکن میرے خیال میں انہیں بے وقوف کہنا غلط نہ ہوگا۔ ملیے ان بائی سانپ سے۔ یہ اپنی موٹر سائیکل پر لوگوں کو مختلف کرتب دکھا رہا تھا کہ اس میں سائیکل پر لگنے والا ہیوی جمپ سیدھا لوہے کی بنی سلاخوں کے بیچ میں جا لگا اور موازنہ طور پر یہ اس حادثے سے بچ گیا۔ آپ اس بائی سانپ کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ دوستو دنیا کے خطرناک کاموں میں سے ایک کام ٹریفک سگنل میکینک کا ہے۔ یہ اور بھی زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے جب یہ کام کسی بیزی رن وے پر کیا جائے۔ یہ میکینک بھی ایک بیزی رن وے پر سگنل لائٹ ریپیئر کر رہا تھا جب ایک ٹرک نے اس کو ہٹ کیا۔ اس میکینک نے ٹریفک لائٹ کے راڈ کو پکڑ لیا تھا، ورنہ یہ منہ کے بل اس بیزی رن وے پر گرتا۔ ٹرک کی ٹکر سے تو یہ بچ گیا تھا، مگر روڈ پر آنے والی کسی گاڑی کے نیچے یہ ضرور آ جاتا اور کسی بڑے حادثے کا شکار ہو جاتا۔ لیکن شاید آج اس پر قسمت مہربان تھی جو یہ موت کو چھو کر واپس آ گیا۔